बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम आपको मरियम के बयान कि बच्चों दूध पियोगे पी के वो इंशाल्लाह ताला बेहतर फील करेंगे। जब हम दूध दे रहे थे टी वाइटनर बांटकर टिकटॉक बनवाने पर दिल थाम कर सीने को पंजाब हुकूमत, तो सुनिएगा जरा मेरी बात, अपने दिल पे हाथ रख के कि पंजाब हुकूमत की तरजीहात क्या है। पीपल्स पार्टी की तरफ से बेनजीर का पुनर्जन्म करवाने के नारे लगवाने पर शहबाज और मोहसिन नकवी का मुश्तरका विजन, इस पर मुख्तलिफ सहाफियों, सियासतदानों के और सोशल मीडिया के दिलचस्प मज़ाहिया और मालूमाती तबसरे दिखाएंगे। सबसे पहले स्क्रीन पर देखें, मरियम ने एक स्कूल में जाकर टिकटॉक बनवाते हुए बच्चों में मुबैना वाइटनर के पैकेट तकसीम किए। अब क्या ये बाकी स्कूलों में भी दिए जाएंगे? अभी तक इसके आसार दूर दूर तक दिखाई नहीं देते। हो सकता है कि इस प्रोग्राम को इतना लटकाया जाए जब तक इनकी फार्म 47 की हिंदुओं पर वाइटनर लगाकर जीतने वाली हुकूमत घर नहीं चली जाती। वैसे भी मरियम के अक्सर मंसूबे टिकटॉक की हद तक ही होते हैं, जैसे दवाई घर पर मिला करेगी, किसान से गंदम इसलिए नहीं खरीदी क्योंकि रोटी 14 रुपए की मिला करेगी, कैंसर अस्पताल टिकटॉक जो कि सरकारी पैसे से बनना था, इस पर भी मुकम्मल खामोशी है। सिर्फ कुछ अरसा पहले गोश्त सस्ता कर दिया, सब्जी सस्ती कर दी कहकर बहुत सी टिकटॉक वीडियोस बनवाई थी। अब मुर्गी का गोश्त 700 रुपए तक, जबकि एक वक्त की सब्जी 400 से 500 रुपए क्रॉस कर चुकी है। तमाम ड्रामे फ्लॉप होने पर अब नई टिकटॉक। लेकिन हैरान कुन तौर पर दूध के पैकेट पर मरियम की तस्वीर नजर नहीं आई। दूसरा, दूध के पैकेट पर कहीं भी नहीं लिखा हुआ कि ये दूध है, दूध का नाम तक नहीं लिखा हुआ। इसका साफ मतलब है कि ये केमिकल टी वाइटनर की तरह का कोई वाइटनर तैयार किया गया है, जो कंपनियां खुद डिक्लेयर कर चुकी हैं कि ये दूध नहीं है। सोशल मीडिया एक्टिविस्ट आसमा ने लिखा, मरियम ने 6000 सरकारी स्कूलों को प्राइवेट कर दिया, जहां से गरीब का बच्चा मुफ्त तालीम हासिल करता है। जुनेद सलीम का ये क्लिप देखें। दिल थाम कर सीने को पंजाब हुकूमत, तो सुनिएगा जरा मेरी बात, अपने दिल पे हाथ रख के कि पंजाब हुकूमत की तरजीहात क्या है। 6000 स्कूल बंद करके पंजाब हुकूमत DHA लाहौर में सूबे के ग्रेड 20 से 22 के अफसरान के लिए 2 अरब रुपए की लागत से 2 कनाल के 29 नए बंगले बना रही है। ईवान वजीर आला की मरम्मत के लिए 7 करोड़ रुपए रखे गए हैं। स्पीकर पंजाब असेंबली मलिक मोहम्मद अहमद खान के लिए 10 करोड़ रुपए मालियत की नई गाड़ी और डिप्टी स्पीकर पंजाब असेंबली। मरियम ने आधा पाव से कुछ ज्यादा 3 इंच टांक मुबैना केमिकल मिला वाइटनर का पैकेट देते हुए कहा, हम क्लास 5 तक के बच्चों को रोजाना दूध का एक पैकेट देंगे, जिसको पीने के बाद वो बेहतर फील करेंगे। क्लास 5 तक के बच्चों को हम रोज दूध का एक पैकेट देंगे, जिसको पी के वो इंशाल्लाह ताला बेहतर फील करेंगे। वो जब हम दूध दे रहे थे तो जल्दी जल्दी उन्होंने ख़त्म कर लिया। इस पर आयशा भुट्टा ने जवाब दिया, ओ बीबी, ये कौन सा विजन है? कौन ऐसी तकरीरें लिख कर देता है? मुझे लगता था कि मरियम अपना कम अकली का टैग हटाने के लिए बेहतर स्ट्रेटजी अपनाएगी, लेकिन यहाँ कोई आसार नजर नहीं आते। अदीला ने सवाल किया, पता नहीं मरियम नवाज ने दूध के डब्बे पर अपनी फोटो क्यों नहीं लगाई? मेरा मतलब है कि हर प्रोजेक्ट पर मैडम CM की तस्वीर लगी होती है। मरियम ने कहा, बच्चों दूध पियोगे? स्कूल के बच्चे बोले, जी पियेंगे। मरियम ने कहा, रोज पियोगे? स्कूल के बच्चे, जी पियेंगे। मरियम नवाज ने फिर कहा, वादा? स्कूल के बच्चे, जी पक्का वादा। मरियम ने फिर कहा, याद रखो जब वादा करते हैं तो फिर उसको पूरा करते हैं। वैसे मरियम ने वादा बिलावल से भी किया था, जो आज तक निभा रही है। मेरा भाई बिलावल भुट्टो जरदारी और बिलावल, आओ मिलके आज ये वादा करें कि हम इंतखाबी मैदान में लड़ेंगे, लेकिन आपस में नहीं लड़ेंगे। दूसरी तरफ मरियम के इसी भाई और नून लीग की इत्तेहादी जमात पीपल्स पार्टी भी इस वक्त ज़लालत की गहराइयों में है, और ये कब्रों की सियासत इन्हीं गहराइयों से निकलने के लिए की जा रही है। याद रहे, इनकी गलत पॉलिसियों, करप्शन से, इलाज न होने और भूख से हजारों लोग मरते हैं। मीडिया स्टंट देखें, लोगों की जाहिलियत का फायदा उठाने के लिए मरी हुई बेनजीर की कब्र पर आवाजें लगाई जा रही हैं कि तुझे आना ही होगा बेनजीर, तुझे आना ही पड़ेगा। जैसे इंडियन फिल्म्स में कोई मर जाता है तो हीरो पुकारते हैं, तुझे आना ही पड़ेगा मितवा। वैसे ये मानना पड़ेगा कि जरदारी अपना इंतकाम किसी के मरने के बाद भी नहीं छोड़ता। कब्र प्रस्ती से वोट बढ़ाने के लिए मरहुमा की बेहुरमती की जा रही है। इकराम बुखारी ने ट्वीट किया, जिहालत का मुजाहरा हो रहा है। ये भी हिंदुओं की तरह बेनजीर का पुनर्जन्म करवाना चाहते हैं, लेकिन ये उल्टे भी हो जाएं तब भी बेनजीर वापस नहीं आएगी। वैसे भी बेनजीर का असल कातिल आसिफ जरदारी है, जिसकी ये लोग गुलामी करते हैं। पहले तो ये जरदारी का गिरेबान पकड़ें। साइमन ने ट्वीट किया, लगता है PSF ने मुर्दों को जंतर मंतर के जरिए कब्रों से निकालने वाली फिल्में बहुत देखी हैं। ओ भाई आहिस्ता बोलो, पता लगे फिल्मों की तरह वाकई कब्र के अंदर से बीबी बाहर ना आ जाए
اور پھر آپ سب ڈر کے مارے کہو تجھے واپس جانا ہی پڑے گا۔ بے نظیر، ہمارے ملک میں اس لیے ترقی رکی ہوئی ہے کیونکہ بھٹو صاحب اور بی بی ابھی تک قبر سے باہر نہیں نکل پائے۔ عابد نے ٹویٹ کیا، اسی لیے ان شریفوں اور زرداریوں نے قوم کو تعلیم سے دور رکھا۔ سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ نیازی نے کہا، بھائی بے نظیر کی قبر پر لوگ منتیں مانتے ہیں، لوگ بچوں کی منتیں مانتے ہیں، چڑھاوے چڑھاتے ہیں، اسی لیے تو سندھ میں جاہلیت رکھی ہوئی ہے۔ میں نے خود یہ سب اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے۔ ایک سوشل میڈیا صارف نے لکھا، او عقل کے اندھو، اس بیچاری کے لیے دعا کیا کریں مغفرت کی۔ تم لوگ جا کر قبر پر کہتے ہو تجھے آنا پڑے گا، کیسے لوگ ہو یار۔ ایک نے کہا، پٹواری تو جاہل تھے، اب یہ جالے بھی اسی کیٹیگری میں شامل ہیں۔ کسی نے ٹھیک کہا، خربوزہ خربوزے کو دیکھ کر رنگ پکڑتا ہے۔ او پاگلو، ہم سب نے لوٹ کر جانا ہے اپنے رب کے حضور۔ جو چلے گئے وہ کبھی واپس نہیں آئیں گے۔ ایک بار پھر مریم کے کام دیکھیں، جو مزار اقبال پر اردو میں 2 سطریں نہیں لکھ سکیں، وہ یونیورسٹیز کے وائس چانسلرز کا انٹرویو اور میرٹ چیک کر کے تعیناتی کرے گی۔ یاد رہے عمران خان کی طرف سے آکسفورڈ یونیورسٹی کے چانسلر کا الیکشن لڑنے کا فیصلہ کیا گیا تھا، تو پھر اس کے بعد مریم نے پاکستانی اعلیٰ تعلیم یافتہ چانسلرز کے امیدواروں کے انٹرویو کرنے کا اعلان کیا ہے۔ سوشل میڈیا پر مریم کے اس فیصلے کو قیامت کی نشانی کہا جا رہا ہے۔ اس پر صحافی جمیل فاروقی نے لکھا، ہمارے گاؤں میں ایک استاد محترم تھے، وہ جب تھکے ہارے ہوتے تو بچوں کے امتحانی پرچے اپنے بیٹے سے چیک کرواتے، اور آپ کو جان کر یہ حیرت نہیں ہونی چاہیے کہ 6ٹھی جماعت کا بچہ 10ویں جماعت کے بچوں کے پرچے چیک کر رہا ہوتا تھا۔ ایک دن میں نے استاد محترم کے صاحبزادے سے پوچھا کہ بھائی کیسے کر لیتے ہو؟ بولا، سر جی، جس کی لکھائی اچھی ہوتی ہے اسے زیادہ نمبر دے دیتا ہوں، اور جس کی بری ہوتی ہے اسے کاٹا لگا دیتا ہوں۔ کچھ دیر پہلے کچھ ایسی ہی خبر سننے کو ملی، سوچ رہا ہوں کہ ہنسنا ہے یا رونا ہے۔ شہباز گل نے کہا، بندہ خود ہی شرم کر لیتا ہے، لیکن ہماری باجی کو بھی شاید مذاق بننے میں مزہ آتا ہے کوئی عقل کی بات۔ ملیحہ ہاشمی نے اسے قیامت کی نشانی قرار دے دیا۔ اور اب آ جائیں نون لیگی وزیر، سینیٹر اور چیئرمین کرکٹ بورڈ محسن نقوی کی طرف۔ جب سے کرکٹ بورڈ کے سربراہ بنے ہیں اس وقت سے کرکٹ مسلسل تباہی کا شکار ہے۔ ورلڈ کپ میں امریکہ جیسی ٹیم سے ہارے اور T20 کی تاریخ میں پہلی بار پہلے راؤنڈ میں باہر ہوئے، اور اب اپنی ہی سرزمین میں بنگلہ دیش سے پہلی بار ٹیسٹ سیریز نہ صرف ہارے بلکہ بنگلہ دیش نے وائٹ واش کر دیا۔ نہ بیٹنگ چلی نہ بالنگ، فیلڈنگ بھی 3rd کلاس رہی، اور شان مسعود کی کپتانی بھی سکول لیول کی تھی۔ یاد رہے کرکٹ بورڈ کے چیئرمین وزیر داخلہ سینیٹر محسن نقوی ہیں۔ وزیر داخلہ اور کرکٹ دونوں شعبوں میں بالکل ایک جیسی کارکردگی ہے۔ اس پر سب سے پہلے عمران خان کا بیان دیکھیں، کہا اس سے بری شکست اور کیا ہوگی؟ ایسا کون سا ایٹم بم پھٹا ہے کہ 3 سال میں ہماری کرکٹ بنگلہ دیش سے نیچے چلی گئی اور تباہ ہو گئی؟ سفارشی محسن نقوی کی کیا قابلیت ہے، اس نے الیکشن اور گندم فراڈ کیا، اسے وزیر داخلہ چیئرمین PCB لگا دیا گیا، اور اس نے کرکٹ کا بیڑا غرق کر دیا۔ رمیز راجہ میرا رشتہ دار نہیں تھا، ایک پروفیشنل کرکٹر تھا جسے میں نے چیئرمین PCB بنایا۔ کہا اداروں پر کرپٹ اور نااہل لوگ بٹھا دیے جائیں تو قومیں تباہ ہو جاتی ہیں، بالکل ویسے ہی جیسے ہماری کرکٹ تباہ ہوئی۔ عمران ریاض خان نے لکھا، کرکٹ بورڈ کے چیئرمین کو چاہیے کہ بنگلہ دیش سے وائٹ واش کا غصہ نکالنے کے لیے وزیر داخلہ سے تحریک انصاف پر چڑھائی کروا دے۔ اس پر سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ارمان نے لکھا، کرکٹ بورڈ کے چیئرمین محسن نقوی شدید غصے میں، ہنگامی اجلاس کے لیے سینیٹر محسن نقوی، وزیر داخلہ محسن نقوی اور وزیر منشیات محسن نقوی کو طلب کر لیا۔ انجینئر میاں عاقب نے کہا، آپ کو ابھی خبر مل جائے گی کہ بنگلہ دیش سے شکست کے پیچھے PTI کا ہی ہاتھ ہے۔ صحافی جمیل فاروقی نے ٹویٹ کیا، بنگلہ دیش سے ٹیسٹ سیریز ہار گئے ہیں، ٹھوکو ایک اور پرچہ عمران خان پر۔ ارشاد بھٹی نے لکھا، محسن نقوی صاحب، یہ کبھی نہیں ہوا کہ پاکستان بنگلہ دیش سے ٹیسٹ سیریز ہار جائے، لیکن اس بار ہوا، اور وہ بھی وائٹ واش جیسی ذلت۔ نقوی صاحب، کیونکہ یہ سب کچھ آپ کے آنے کے بعد ہوا، اس لیے آپ کو مبارک ہو، سب آپ کی وجہ سے ہوا، یہ سارا شرمناک ویژن آپ کا ہے۔ مزید لکھا، نقوی صاحب کا خود کوئی میرٹ نہ ٹیم کا کوئی میرٹ، اللہ اس ملک کو سفارشیوں سے بچائے۔ عثمان سید بصرہ نے لکھا، عقیل ٹاؤٹ کہاں ہے؟ وائٹ واش کے لغوی معنی پہ 1 آدھ گھنٹہ پریس کانفرنس ہی کر دے،